इसमें भी हमारा एक सवाल आया है कि मैं ई कॉमर्स का काम उसने स्टार्ट कर लिया है, लेकिन जो यहाँ से प्रोडक्ट शिप करने के लिए वो देख के भी परेशान हो गए कि यार इतने ज़्यादा पैसे डिलीवरी कॉस्ट के तौर पे हमें पे करने पड़ते हैं, तो उसमें जो है प्रॉफिट मार्जिन में किस तरह एडजस्ट करेंगे, प्लस कॉस्ट उसकी कैसे सेट करनी है, इसके बारे में थोड़ा गाइड करिएगा कि डिलीवरी कॉस्ट को हम कैसे कम कर सकते हैं और इसकी बेस्ट अप्रोच क्या है। अच्छा अली, सबसे पहले तो आपको ये देखना है कि आपको ये जो पाकिस्तानी रुपया है ना, उससे बाहर निकलना है। ठीक है। मतलब ये कॉफी जो है कितने की मिलेगी? 700 रुपये की, राइट। कोक का कप कितने का है? कितने का? मतलब आपने जब अमेरिकन मंडी में काम करना है तो आपने बाइंग और सेलिंग जो है उसका पैटर्न भी वही कर लेना है। अच्छा, बहुत अरसा पहले जब मतलब मैं अमेरिका गया तो वो खाना खाने लगना तो साथ ही ज़रब सो वही 5,000 तक खाना। ठीक है, एयरपोर्ट के ऊपर अभी दिल कर रहा है यार कुछ खा लूं कुछ खा लूं, उठा जाके वहां पर देखा तो कॉफी कितने की? $18 की कॉफी। ज़रब सो 1800 की कॉफी नहीं यार, रहने दे। ठीक है, तो सबसे पहले हमें इस माइंडसेट से निकलना जब हम दो मंडियों में रहते हैं। अच्छा है, आप अब तो मैं यहाँ पर मुझे अब तो बिल्कुल अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह उसके एहसानात हैं। जब भी कोई मैं चीज़ बाय करता हूँ तो जो जो भी प्राइस टैग लगा होता है मैं उसको अभी कुदरती तौर पे 100 पे डिवाइड कर रहा होता हूँ, तो मुझे वो साइकोलॉजिकली एक ईज मिलती है उसको बाय करने में। अगर मैं उसको पाक रुपीज के अंदर देखूँ तो मुझे आज भी इश्यू होता है। ठीक है, तो आपको सबसे पहले तो जनाब इस फेज से निकलना है। दूसरी चीज मैं यहाँ पर आपको बताता चलूं कि जनाब 2013 की बात है, 13-14 की, कि न्यूयॉर्क के अंदर एक जो है कस्टम मेड जीन्स जो है, जो एक दर्जी सी के देता था, उसकी $250 से लेके $1,800 तक उसकी कॉस्ट थी। $250 से लेके ली $1,800 तक उसकी कॉस्ट थी। और ये अहम इशू नहीं है, इशू अहम ये है कि उसका वेट टाइम जो था 6 मंथ था। यस जी जनाब, 6 मंथ। यस, आप यू हैव टू वेट, आपको 6 माह भाईजान इंतजार करना है अगर आपने कस्टम मेड जीन्स लेनी है। मतलब अमेरिका के अंदर आपको इतने ऑड साइजेस मिलेंगे, इतने इतने लंबे, इतने इतने चौड़े लोग, ठीक है, कि आप उन दुनिया की कोई भी कंपनी उनके साइज की जीन्स जो है ना शायद अपनी शेल्फ पर नहीं रखना चाहेगी, क्योंकि वो हर एक जो है वो अनोखे अंदाज के अंदर उसकी उसकी बॉडी की फिटिंग होगी। ठीक है, तो लोग क्या करते हैं, कस्टम मेड जो है उधर वहां पर ये बहुत ट्रेंड है और ये बहुत बहुत एक्सपेंसिव है। मतलब मैं आपको यहाँ पर एक और मिसाल देता चलूँ आपकी आसानी के लिए कि जनाब मैं अमेरिका में गया तो वहाँ पर मुझे वो मेरे दोस्त नजम साहब हैं, उनका उनका जिक्र खैर करना जो है, बहुत चंद दुनिया में जो नफीस लोग होते हैं उनमें से एक साहब वो हैं। तो मुझे ले गए कि जनाब भाई चलते हैं एक शॉपिंग मॉल पे, वहां पर सेल लगी पड़ी है। ठीक है, तो जनाब वहां पर गए, वो बड़ी शानदार उस टाइम वो जीन्स की पैंटें वहां पर बिक रही थी। आप उसको लंडा माल समझ लो, आप उसको जो मर्जी समझ लो, क्लियरेंस सेल समझ लो। तो वहां पर वो जो जीन्स की पैंट्स थी वो मेरे ख्याल से $15 से $20 की एक जीन्स की पैंट जो है, $70 की प्राइस थी, लेकिन उस टाइम वो क्लियरेंस के अंदर $15 या $20 की दे रहे थे। मुझे बड़ी अच्छी लगी, मैंने कहा यार जबरदस्त यार, मैंने 4-5 पैंट्स ले ली। अब 4-5 पैंट्स मैंने ले ली तो वो सारी साइजेस जो थे वो लंबे लंबे साइजेस थे, वेस्ट फिट थी, साइजेस बड़े लंबे थे। वहां पर एक साहब बैठे हुए थे, दर्जी भी। ठीक है, तो मैंने उनसे पूछा कि यार मुझे थोड़ी सी अल्ट्रेशन करवानी है, तो उसने कहा स्टोर पे हाँ ऊपर कोने में वो दर्जी बैठा हुआ है, टेलर बैठा हुआ है, तो जाके आप उससे करवा लो। तो जनाब मैं उनके पास गया, तो मैंने उनसे पूछा कि जनाब मैंने ये अपनी पैंट्स से, उन्होंने पूछा कितनी पैंट्स हैं आपकी? मैंने कहा जी मेरी 5 पैंट्स हैं। उन्होंने कहा ठीक हो गया जी। तो मैंने कहा जी आप क्या चार्ज करोगे फी पैंट का? तो उन्होंने कहा जी हम लोग $15 एक पैंट की अल्ट्रेशन, यानी $17 या $20 की मैंने पैंट ली और उसके ऊपर $15 जो है वो मेरे से अल्ट्रेशन मांग रहा था। अब मेरे लिए ये अजीब था क्योंकि मैंने वहां पर उसको 100 से ज़रब दी।
تو بن گئے 1500. اور میں نے کہا یار اس کو پیک کرو, گھر جا کے بیگم صاحبہ سے کہیں گے کہ برائے مہربانی میری جو ہے پینٹس کی آلٹریشن آپ کر دو. اب ہم آتے ہیں اس منڈی کے اندر جناب, وہاں پر جتنے لوگ پینٹس لے رہے تھے نا میرے علاوہ, وہ بہت سارے لوگ اسی درجی سے کروا رہے تھے آلٹریشن, رائٹ. ان کو نارمل لگتا ہے. وہاں پر میں اکثر بات کرتا ہوں کہ ایک عام جو نیو یارک میں 2 مرلے کا گھر ہے وہ $1800 سے $2000 کرائے کے اوپر ملتا ہے آپ کو رینٹ پہ. کیا کوئی یہاں پر پاکستان میں آپ نے کبھی دیکھا کسی کو 3 سے 4 لاکھ روپے رینٹ پہ کوئی شخص رہ رہا ہو؟ نہیں نا, کیونکہ ہم لوگ ملٹی پلائی کرتے ہیں, تو وہاں پر ملٹیپلیکیشن نہیں ہے. تو پہلے آپ نے یہ سمجھنا ہے کہ جس منڈی میں آپ بیچ رہے ہو, یہ جو میں آپ کو بات بتانے لگا ہوں یہ بڑی اہم ہے سمجھنے والی, کہ آپ اپنی پروڈکٹ آیا لیدر جیکٹ ہے, بوٹ ہے, پینٹس ہیں, ہیٹ ہے, ہاکی ہے, بیڈمنٹن ہے, ٹی شرٹ ہے, جو بھی آپ بیچ رہے ہو, پہلے بھی وہ پاکستان میں مینوفیکچرنگ اس کی ہوتی تھی, تو امریکہ میں ایک امپورٹر ہوا کرتا تھا جو بھی ہے, تو وہ وہاں پر امپورٹ کرتا تھا. امپورٹر جو ہے پھر کیا کرتا تھا, آگے سے ہول سیلر کو دیتا تھا, ہول سیلر آگے سے پھر ڈسٹریبیوٹر کو دیتا تھا, ڈسٹریبیوٹر آگے سے پھر کس کو دیتا تھا, ریٹیلر کو. سو 5 لوگ اس میں انوالو ہوتے تھے, ٹھیک ہے جی. تو 5 لوگ جب اس میں انوالو ہوتے تھے تو ایک جو یہاں سے $10 کی شرٹ علی نکلتی تھی جا کے کسی ریٹیل شاپ کے پر وہ $70 کی بکتی تھی, $60 سے $70 کی. 6 سے 7 ٹائمز کسی پروڈکٹ کی پرائس بڑھ جاتی تھی جب وہ ٹریڈیشنل پیٹرن کے اوپر چلتی تھی ای کامرس سے پہلے. تو یہ ای کامرس نے اس کو بریک کیا. تو آپ جب کوئی بھی پروڈکٹ بیچتے ہو تو آپ کو لگتا ہے اس کی شپنگ زیادہ ہے, تو پلیز آپ نے پہلی بات یہ ہے آپ نے اسے کسٹمر سے پیسے لیتے ہوئے 100 سے ملٹی پلائی نہیں کرنا. آپ نہیں دے رہے ہو, وہ دے رہا ہے, پہلی بات. دوسری بات یہ ہے آپ کی شپنگ بڑی کلیئرلی ڈیفائن ہونی چاہیے کہ آپ اتنے پیسے چارج کرو گے. تو کسٹمرز جو ہیں اگر وہ پروڈکٹ آپ اس کو اچھی پرائس پہ دے رہے ہو تو کسٹمر ایڈیشنل شپنگ دینے میں اسے کوئی ایشو نہیں ہے, ٹھیک ہے جی. تو تیسرا آپ کو یہ دیکھنا ہے کہ وہ جو پروڈکٹ آپ بیچ رہے ہو اس منڈی میں آلریڈی کتنے کی بک رہی ہے. تو آپ اس لحاظ سے اگر وہاں پر وہ پروڈکٹ جو ہے وہ کوئی دوسرا سیلر $100 میں بیچ رہا ہے, $110 میں بیچ رہا ہے, تو میں آپ کو یہ ریکمینڈ کروں گا کہ آپ $90 کے اندر وہ پروڈکٹ بیچ لو اور فری شپنگ بے شک فری کر دو, رائٹ علی. اور اپنا جو شپنگ کی کاسٹ ہے آپ وہ بھی پروڈکٹ کاسٹ کے اندر ایڈ کر کے تو اپنی پروڈکٹ جو ہے اس کو کمپیریٹیو کرو وہاں کے سیلر کے مطابق. اگر آپ بہت سستی دیں گے, اس کی مثال میں آپ کو یہ سمجھا کے بات ختم کرنا چاہوں گا. کوکا کولا کی کیا پرائس چلی آج کل مارکیٹ میں تقریباً 30 روپے 25 سے 30 روپے رہ گیا. مطلب مثال کے طور پر کوکا کولا کی جو ایک عام یہ 250 ml کی بوتل جو ہے یہ آپ کو 30 روپے کی ملتی ہے. اگر میں آپ کو بولوں یار 5 روپے کی میرے سے لے لو تو آپ پیو گے کیا؟ میں قسم بھی اٹھا لوں کہ اللہ دی قسم ہے اوریجنل کوکا کولا کمپنی دی ہے 5 روپے سے مل رہی ہے, تو آپ کیا کہیں کہ نہیں کوئی گھاٹا کیا ہوگا اس نے, ٹھیک ہے. تو ایگزیکٹلی جو وہاں پر اوریجنل بائر ہے وہ بھی یوں ہی سمجھتا ہے کہ یہ جو پروڈکٹ ہمیں سستی مل رہی ہے اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی مینوفیکچرنگ فالٹ ہے, یہ لنڈا ہے, اس کے اندر کوئی ایشو ہے یا یہ اوریجنل نہیں ہے. تو پلیز اپنی پرائسز جو ہیں ان کو بھی منڈی کے مطابق رکھا کریں. اگر سیلز نہیں آ رہی تو اس کی وجہ پرائس نہیں ہے, اس کی وجہ بہت ساری دوسری وجوہات ہو سکتی ہیں, وہ میں اپنی دوسری ویڈیوز کے اندر بڑی ڈیٹیل کے اندر بتا چکا ہوں. آپ کی پرائس جو ہے یہ اونلی ریزن نہیں ہے فار میکنگ لائک مور سیلز. تھینک یو ایوری ون. ہوپ فلی اس آنسر سے آپ کو ہیلپ ملے گی کہ آپ نے اپنی پرائس اسٹریٹجی کیا رکھنی ہے اور شپنگ اسٹریٹجی کیا رکھنی ہے. تھینک یو ایوری ون.